में बात कर ले एक दूसरे से। मैं टाइमर को शुरू करता हूं और कौन पहले शुरू करेगा वो आप लोग डिसाइड कर लें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिहि व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाहि व खैरुल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसातिल बिदअह कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो मैं जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस हदीस के तर्जमा के साथ आगाज करता हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़इन्न खैरिल हदीस किताबुल्लाह, सबसे बेहतरीन कलाम है वो अल्लाह का, व खैरुल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और सबसे बेहतरीन हिदायत याफ्ता तरीका है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, व शर्रुल उमूरी मुहदसातुहा, और हर बदतरीन काम वो है वो मुहदसातुल बिदअह, जो दीन में खुद से इजाद कर लिया जाए, कुल्लु बिदअतिन ज़लाला, और हर बिदअत गुमराही है, व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार, और गुमराही तुम्हें जहन्नम में ले जाने वाली है। तो मेरे मैं इस मौसूफ भाई का मैं सबसे पहले वक्त दूंगा इनको 2 मिनट। 2 मिनट में अपना मुकम्मल दावा पेश करें। दलील का मुतालबा तब किया जाएगा जब ये अपना दावा मुकम्मल पेश कर देंगे। मेरा दावा ये है कि हम 3 तरह के वसाइल यानी तवस्सुल के कायल हैं। अल्लाह के नामों का वसीला हम इसके कायल हैं। किसी नेक शख्स से दुआ करा सकते हैं, हम इसके कायल हैं। या फिर अपने अमाल का हम वसीला ले सकते हैं। ये 3 वसाइल जो मुझे कुरान और हदीस में मिले, मैं इन 3 वसाइल का कायल हूँ। तो अब मैं अपना यहाँ पर मौक़िफ़ रख दिया कि जो जो वसीला मुझको मेरे कुरान और हदीस से मिला, उन वसीला के मैं कायल हूँ, और उन जगहों पर कायल हूँ जिन जगहों पर कुरान और हदीस ने मुझको अलर्ट किया है, डाइवर्ट किया है, फॉरवर्ड किया है। तो अब ये लिहाजा मैं इनको 2 मिनट दूंगा। आप क्या मेरी इस बात से मुत्तफिक हैं कि जो मैंने वसाइल बताए हैं, वसाइल सलासा, 3 तरह के वसीले, आप उन वसीलों को मानते हैं? ठीक, अगर मानते हैं तो आप मुझे बताइएगा, फिर उसके बाद मैं अपना मौक़िफ़ पेश करता हूँ। मैं बोलूं? जी, अब आपका वक्त। वालेकुम सलाम। जो भी है म्यूट कर ले, आप लोग म्यूट कर ले मेरे भाई। मैंने बाद में अगर आप आए हुए हैं तो मैं आपको वापस से कह देता हूँ कि दौरान गुफ्तगू कोई नहीं बात करेगा, सिर्फ 2 हमारे मौसूफ बात करेंगे। 1 मिनट शहरान भाई, आपका टाइम शुरू होता है अब। जी शुरू करें आप। बिबरकत बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा ला तुसल्लित अलैना मन ला यरहमुना। सबसे पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं दावा बताऊंगा इंशाअल्लाह, और अदिल्ला अरबा में से मेरे कितने दलाइल है मैं वो भी रखूंगा। उससे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपने शुरू में कहा था कि हम इख्तिलाफी मौजू पे बात करेंगे, तो ये इख्तिलाफ आपने किया या ये किसी सहाबी या अहले इल्म ने किया? अभी तक आपने अपना मसलक नहीं बताया। जब आपको मौका दिया जाएगा तो अपना मसलक बता देना। मेरा नाम है शहीदी सहरान खान, अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ से मेरा ताल्लुक है। तो आप भी अपना मसलक बता देंगे इंशाअल्लाह, तो बात आगे बढ़ेंगी। तो मैं अपना वक्त देता हूँ मोहम्मद रजा को कि वो अपना मसलक बताए। फिर अपना मसलक बताने के बाद इंशाअल्लाह मैं बताऊंगा कि वसीले के ताल्लुक से मैं जो भी कहूँगा कुरान हदीस से कहूँगा इंशाअल्लाह, और अहले इल्म के अक़वाल भी पेश करूँगा। उससे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि मोहम्मद रजा अपना मसलक बता दे, वो किस जमात से ताल्लुक रखते हैं, ठीक है? फिर मैं अपना दावा बताऊंगा। बात करें अपनी आप। जी 1 मिनट रुके। ये अकमल भाई कैमरा बंद करें मेरे भाई। जी रजा भाई, आपका वक्त शुरू होता। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु अला नबी बादा। इन्होंने ये कहा
کہ میں اپنے ادلہ اربع بھی بتاؤں گا. دیکھیں لفظ ادلہ یہ دلائل کا واحد ہے اور اس کا مصدر وحدہ سے ہے، وحدہ یواحد وحدن. تو واحد یعنی دلیل کو کہتے ہیں ادلہ، ایک واحد ہے، وہ دلائل کو کہتے ہیں ادلہ، اور ایک اس کا واحد ہے وہ ہے دلیل. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے ادلہ اربع پیش کروں گا. اربع کا معنی ہوتا ہے چار. تو جب آپ پہلے ہی خاص کر چکے ہیں تو پھر پیش کیا کریں گے؟ پہلے ہی آپ نے وضاحت کر دی کہ آپ کے ادلہ اربع ہے، اربع یعنی چار، قرآن حدیث اجماع قیاس شرعی. ٹھیک ہے چار ہے تو اس کو پیش کرنے کی کون سی نئی ضرورت پڑ گئی آپ کو؟ دوسری بات، میرا نام محمد رضا ہے اور میں اہل سنت والجماعت اہل حدیث سے تعلق رکھتا ہوں. ٹھیک، میں رہتا ہوں دلی میں اور میں ایک ادنا سا طالب علم ہوں اصول حدیث اور گرامر کا. جی میری وضاحت ہو گئی، اب بتا دیں اپنا موقع. جی آپ کا وقت شروع ہوتا ہے، آپ رک جائیں. جی آپ کا وقت شروع ہوتا ہے. ببرکت بسم اللہ. دوستو سب سے پہلی بات تو آپ لوگوں نے ریکارڈنگ سنی ہوں گی، میں نے کہا کہ میں اپنے ادلہ اربع میں سے کیا دلائل ہے میں بتا دوں گا. تو بھائی نے پہلے ہی جھوٹ بول دیا یہاں پہ. دوسری بات انہوں نے بتایا کہ میں اہل حدیث اہل سنت سے تعلق رکھتا ہوں. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ پھر جو بھی بتائیں گے وہ اہل سنت کا منہج کیا ہے اس سے بتائیں گے. آپ اپنے دل کی بات من مانی تعویلات نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر آپ دیکھیں اگر کوئی خود کو کسی جماعت سے جوڑ رہا ہے تو اس جماعت نے اس بارے میں کیا کہا ہے وہ معنی رکھتا. اگر یہ خود کا موقف یا دعویٰ بتائیں گے تو وہ معنی ہرگز سے رکھیں گا، پھر اہل حدیث اور اہل سنت کی نفی اپنے آپ ہو جائے گی. دوسری بات دیکھیں میں اپنا دعویٰ بھی پڑھتا ہوں انشاءاللہ اور میں حکم شرع بھی لگاؤں گا. اس سے پہلے میں نے محمد رضا سے کہا تھا کہ یہ اختلاف آپ نے کیا یا آپ سے پہلے اہل علم نے کیا، انہوں نے اس کا جواب مجھے ابھی تک نہیں دیا، تو اپنے ٹرن میں بتا دینا. اس سے پہلے میں اپنا دعویٰ پیش کرتا ہوں. اہل سنت والجماعت کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمارا اس پر دعویٰ ہے کہ وسیلہ ہر وہ قرب الہی تک رسائی بنا قید کے جائز اور مستحب ہے، کیونکہ اللہ کے قرب تک رسائی میں کسی قسم کی حد متعین نہیں ہے، لہذا اس میں انبیاء اولیاء ایزان بھی شامل ہے. حکم شرع اور اس کا انکار کرنے والا گمراہ اور اہل سنت سے خارج ہے اور بدعت ہے، کیونکہ شریعت نے تخصیص نہیں کی، لہذا یہ جائز اور بہتر عمل ہے اور اس کا جواز پہ کثیر دلائل موجود ہے. ٹھیک ہے، اب میں محمد رضا سے میں کہنا چاہوں گا کہ میں نے اپنا دعویٰ بھی بتا دیا، میں نے حکم شرع بھی لگا لیا. ٹھیک ہے، اب کیونکہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اور اہل بیت کا آپ کی ذات مبارک کا وسیلہ لیتا ہوں میں، تو اب کیونکہ یہ تخصیص کے قائل ہے تو یہ کوئی ایسی بات کہیں گے یا ایسا دعویٰ کریں گے جو ان کے موافق ہوگا. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی میرے کیمرہ بند کر لیں، سرفراز بھائی ان کو بتا دینا. ہاں میں ان کو اپنے ٹرن میں بول دینے والا تھا. آپ شریف بھائی اب کیمرہ بند کر لو. میں بولوں بھائی. شران بھائی آپ کا وقت ہو چکا تھا 30 سیکنڈ آپ کو ایکسٹرا دیا جاتا ہے. جی ہاں، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ اختلاف آپ نے کیا یا آپ سے پہلے اہل علم نے کیا، اور آپ جو بتائیں گے وہ اہل سنت کا بتائیں گے. ٹھیک ہے، دوسری بات میں نے سب بتا دیا، دعویٰ بھی بتا دیا اور میں نے حکم شرع بھی بتا دیا، اور ہم اس کو کیا سمجھ کے لیتے وہ بھی بتا دیا، اور اس پہ دلائل کثیر الحمدللہ. تو آپ بھی بتائے اور حکم شرع لگائے، پھر انشاءاللہ بات آگے بڑھے گی. اس سے پہلے میں کہنا چاہوں گا کیونکہ ابھی ہم جو بات کریں گے انشاءاللہ اس پہ جرح و تعدیل کا بھی بہت زیادہ یوز ہوگا وہ علم. تو میں اس میں ایک شرائط یہ طے کرتا ہوں کہ اگر میں کسی راوی پہ جرح کر دوں یا محمد رضا کسی راوی پہ جرح کر دے اور میں راوی کا جواب دے دوں اس علت کا، تو جب تک میں اگر کسی راوی پہ جرح کر دوں اور یہ راوی پہ جرح کر دے، یہ راوی پہ جرح کرنے کے بعد اگر میں نے جواب دے دیا تو پھر میرے جواب کا جواب انہیں دینا پڑے گا. اگر انہوں نے نہیں دیا تو آپ کی شکست لکھ دی جائے گی. کہ آپ اس بات سے سرفراز بھائی کیا کر رہے ہیں؟ یہ بھی بتائیں. کس لیے ایک منٹ یار،
रजा भाई वो दरअसल दरमियान में उनको बात 2 बार बोलना पड़ा था ना, तो जिसकी वजह से उनको 1 मिनट का वक्त मैंने दे दिया था, ठीक है, इसीलिए मैंने उनको 1 मिनट का वक्त दिया। अब से 2 मिनट करके वक्त चालू होगा। जी रजा भाई आप मुकम्मल करें अब शुरू से। अच्छा मैं आप बता दे रहा हूँ कि अगर कोई देखता भी है कैमरा ऑन है तो मैं देख रहा हूँ, मैं इंशाल्लाह जब वो बात मुकम्मल कर लेंगे तो फिर मैं बोलूंगा, उनके दरमियान में इसलिए नहीं बोलना चाह रहा था मैं, ठीक है। तो माजरत के साथ कोई ना बोले ताकि सामने जो बंदा बात कर रहा है ना उसको कोई तरह का डिस्टर्ब हो। जी आपका वक्त शुरू होता है अब। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इन भाई ने ये कहा कि मैंने अपने आप को अहले हदीस कहा, अहले सुन्नत वल जमात, तो मैं हर चीज अहले हदीस की कुरान और हदीस से पेश करूंगा। अब आप ये सुने, इन्होंने ये कहा था कि मैं अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ से मेरा ताल्लुक है। एक शर्त मेरी भी है कि आप हर दलील इमाम अबू हनीफा रहीमहुल्लाह से देंगे, इंशाअल्लाह मैं आपकी शर्त को कबूल करता हूँ कि मैं हर दलील कुरान और हदीस के दायरे में रहकर दूंगा, क्योंकि आपने भी अपने आप को अहनाफ कहा है और आप हनफी हैं। अगर आप हनफी हैं तो आप हर दलील कुरान और हदीस से देंगे, लेकिन चूंकि ये मसला जो आपने वसीला का बयान किया है, ये मसला जो है आपके बकौल ये मुस्तहब है, लिहाजा ये अकीदा में नहीं आता। अब जब मुस्तहब है तो एक फुरू हो गया, और फुरू की दलील आप पकड़ते हैं अबू हनीफा रहीमहुल्लाह से, तो लिहाजा आप हर मसला अपना अबू हनीफा रहीमहुल्लाह से साबित करेंगे। ठीक, दूसरी बात, इन्होंने कहा कि हुक्म शरा ये है कि अंबिया औलिया की जात की तखसीस नहीं है, उनका वसीला लेना मुस्तहब है, और जो नहीं लेता गुमराह है। अल्लाह की कसम खाओ, अगर मुस्तहब पे गुमराही का हुक्म लगता है ना तो यहीं पर शिकस्त लिख दूंगा। एक दलील दे दें कि जो मुस्तहब का इनकार करता है वो गुमराह है और बिदअती है, यहीं पर शिकस्त लिख दूंगा, वरना तो ये तौबा करेंगे अभी कि मुस्तहब का अगर कोई इनकार करता है तो वो गुमराह नहीं होता। एक दलील पेश कर दे कुरान और हदीस से कि मुस्तहब का इनकार करने वाला गुमराह होता है, मैं अपना वक्त देता हूँ, और इसी का जवाब देना कि मुस्तहब का इनकार करने वाला गुमराह होता है। आपको वक्त दिया जाता है, अब अपना वक्त शुरू करते हैं। जी आपका वक्त शुरू होता है अब। चले गए, वो अभी आएंगे। ठीक है, उनका वक्त रोक देता हूँ मैं। और माजरत चाह रहा हूँ रजा भाई, दरमियान में क्या हो रहा है ना कि मैं स्टॉप वॉच में जा रहा हूँ तो यहाँ बार बार मैंने परमिशन ऑन कर दिया ना, इसीलिए बार बार यहाँ से आ रहा था। नहीं रुके ना, मेरे को यहाँ पे ऑन करना पड़ रहा ना, बार बार लोग दाखिल हो रहे ना। जी आ गए सरान भाई, आप आवाज आ रही है आपको? सरान भाई आपको आवाज आ रही है हमारी? लंबी छोड़ के भाग गए। आ गए। ये इस तरह का कोई अल्फाज इस्तेमाल ना करे, कोई भी इस तरह का कोई अल्फाज इस्तेमाल ना करे। आइंदा अगर सुनूंगा तो मैं निकाल दूंगा, कोई भी हो गया, मैं बोलूं? हाँ आपका वक्त अब शुरू करता हूँ। रुके, आप बाहर चले गए थे, ये शुरू करें अब अपनी वक्त कर दिया। बात करो। बिबरकत बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा ला तुसल्लित अलैना मन ला यरहमुना। दोस्तों सबसे पहली बात, मोहम्मद रजा ने झूठ बोला। मैंने कुरान हदीस का नाम नहीं लिया था। मैंने कहा था देखे, कोई शख्स अगर किसी खुद को किसी चीज से जोड़ रहा है तो उसके अकायद, उसके नजरियात भी उसी से होते हैं। वो अपनी मन मर्जी के अकायद और नजरियात नहीं बनाता। तो बहुत से लोग जुड़े हुए हैं और वो सुन भी रहे कि मोहम्मद रजा ने 2 बार झूठ बोला। पहले मैंने कहा कि अदिल्ला अरबा में मेरे 4 दलाल हो गए, तो वहां कहा मैंने अदिल्ला अरबा कहा, ये पहला झूठ बोला। दूसरा झूठ अब बोले उन्होंने कि मैंने कुरान हदीस का नाम ही नहीं लिया, सब लोग सुन रहे हैं। मैंने कहा आप खुद को अहले सुन्नत से जोड़ते हैं तो अहले सुन्नत का ही आप बताएंगे कि उन्होंने इख्तिलाफ किया है या नहीं किया है। दूसरी बात, इन्होंने कहा है कि मुस्तहब, मुझे हजरत इमाम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से तुम उनकी तकलीद करते हो। भाई को यही नहीं पता, एक बार जरा उसूल फिक़्ह की किताबें पढ़ लेना चाहिए था आपको, ताकि आपको इस बात का इल्म आ जाता है कि तकलीद कहाँ की जाती है। ठीक है, उसके बाद आप अगर ये उसूल फिक़्ह की किताबें पढ़ जाते तो हरगिज़ आप ये जुर्रत ना करते ये मुझसे कहने की। ठीक है, तकलीद कहाँ की जाती है? तकलीद गैर मनसूस मसाइल में की जाती है। ठीक है, दूसरी बात, जिसमें इज्तिहाद की गुंजाइश होती है, कोई ना कुरान हदीस में सराहतन उसकी नस मौजूद ना हो तब तकलीद की जाती है। यहाँ पे तो दलाइल का अंबार मौजूद है, फिर यहाँ पे क्यों तकलीद? दूसरी बात,
अल्हम्दुलिल्लाह फुकाए अहनाफ का मैं अल्लामा इब्न हम्माम रहमतुल्लाह अलैह के भी हवाला दूंगा कि हमारे फुकाए इकराम वसीले के कायल है। दूसरी बात इन्होंने कहा दोस्तों, एक पॉइंट टू बी नोटेड, इन्होंने कहा है कि मुस्तहब अमल अकीदे से नहीं होता है, लिहाजा ये मुझे आपका वक्त हो चुका, आपका वक्त हो चुका। एक मिनट रुके, किनका माइक ऑन है? किसी का माइक ऑन है क्या? एक मिनट रुके, चेक करने दीजिए जी। ठीक है, रजा भाई आप अपनी बात शुरू करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सबसे पहली बात कहते हैं कि मैं अदिल्ला अरबा में से 4 दलील दूंगा। अरे अदिल्ला अरबा में से 4 दलील दोगे, अरबा का माना ही 4 होता, तो पेश क्या करोगे तुम? दूसरी बात ये है, मैंने इनसे एक सवाल किया था, सीधा सा इन्होंने हुक्म लगाया था ना कि जो इस वसीला का इनकार करता है, पहले हुक्म लगाया मुस्तहब, जो मुस्तहब का इनकार करता है वो गुमराह है, बिदाती है। मैंने ये कहा था, इसका जवाब मुझको दे दें कि जो मुस्तहब का इनकार कर देता है वो गुमराह और बिदाती है कुरान और हदीस से। लेकिन इस चीज का जवाब इन पर नहीं बना। अब आते हैं वहां पर, कहते हैं कि जो मनसूसा मसाइल होता है हम उसमें तकलीद नहीं करते, गैर मनसूसा मसाइल में हम तकलीद करते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि वसीला ये जो है फी नफ्सी कुरान से कती दलाला साबित है, यानी कती इन्होंने कहा ना मनसूस, मनसूस का माना होता है नस से साबित है। तो जब नस से अगर वसीला साबित है तो मुझे दिखा दे कि जो अमल नस से साबित होता है वो मुस्तहब होता है। भैया जब नस से साबित होगा वो तो वाजिब होगा, और जो नस से साबित नहीं होता उलमा इकराम की फकाहत से, उलमा इकराम की शराहिन से, उलमा इकराम की शरह से साबित होता है वो मुस्तहब होगा। आपने जो कहा है कि नस से साबित है वसीला रसूलुल्लाह का, तो फिर ये वाजिब होना चाहिए, इसको आपने मुस्तहब करार कैसे दिया? वो कौन सा आप पे क्राइटेरिया आ गया था जिस पर आपने मुस्तहब का हुक्म लगाया? लेकिन सबसे पहला सवाल मेरा इनसे ये है कि आपने जो ये कहा है कि मुस्तहब है रसूलुल्लाह की जात का रोलिया की जात का वसीला लेना, पहले नबी की जात पे ही कर लो। अगर नबी की नफी हो गई तो ओलिया तो शेख कोई नहीं है ना उनके आगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर नफी हो गई जात की तो ओलिया की खुद ब खुद बदरजे उला नफी हो जाएगी। तो सबसे पहला सवाल आपसे मेरा ये है कि आपने कहा है कि मुस्तहब का इनकार करने वाला गुमराह होता है, बिदअती होता है, तो आप मुझे कुरान और हदीस से इसकी दलील पेश करें, अभी के अभी इधर से मैं जाने नहीं दूंगा। दूसरी बात ये है जी अगर आपकी बात अगर रसूल आपकी वक्त होगा, आपकी वक्त हो चुका जी। सहरान भाई आपका वक्त शुरू होता है, अब माइक ऑन करें आप। बेबरकत बिस्मिल्लाह। आला दोस्तों सबसे पहले है क्या आला हजरत। एक मिनट रुको, बेबरकत इसको बाहर का रास्ता, बिस्मिल्लाह। एक मिनट रुको, इसको बाहर का रास्ता दिखा रहे थे। कौन बोला था अभी थोड़ी देर पहले? कविश, कविश नाम है, भाग गया। वो खबीश ही है, भाग गया ना, ठीक है चले, वो खबीश ही था। आपका वक्त 1 मिनट वापस से शुरू करता, रुके जी, शुरू करें। भाई सुने, इन्हें रजा मोहम्मद रजा को अपनी पूरी बात रखने दे, ठीक है? मैं सामने वाले की इत्मीनान से पूरी बात सुनता हूँ, अगर 1 मिनट टाइम लगा भी तो कोई हर्ज नहीं, इन्हें पहले अपनी पूरी बात रखने दे, बोलने दे, बोले। मैं लंबा नहीं करूंगा, सिर्फ ये कहूंगा कि मुस्तहब का इनकार करने वाला गुमराह बिदअती होता है, इसकी दलील आप मुझको दे दें। जी हो गया आपका? जी आपका वक्त टाइम लगा ले आप। हाँ लगा दो। बेबरकत बिस्मिल्लाह। दोस्तों सबसे पहली बात, मैंने इन्होंने मुझसे कहा है कि जब अरबा 4 होता है तो फिर आपने क्यों कहा? दोस्तों उसूल मुनाजरा के पेज नंबर 21 पे ये लिखा हुआ है, जब कोई दलील कहाँ से देता है, जैसा कि अब अहनाफ और जैसा कि एक देवबंदी से एक बरेलवी की बात हो रही है, हालांकि दोनों के भी अदिल्ला अरबा वो 4 ही मानते हैं, ठीक है? तो अब उनको बोलने की जरूरत नहीं लेंगे। अगर किसी गैर मुकल्लिद से मुनाजरा हो रहा है, जैसा जूनागढ़ी ने अपनी तरीक़े मोहम्मद में लिखा है कि अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, एक हाथ कुरान एक हाथ हदीस, तो इस लिहाज से अब गैर मुकल्लिदों से हमारा अगर डिबेट होगी तो हम पूछेंगे कि अदिल्ला अरबा में से तेरे दलाइल कितने हैं, तो उन 4 में से किन दलाइल से बात करेगा? तो भाई को ये भी समझ में नहीं आया। दूसरी बात, मुझसे कहते हैं कि मुस्तहब पे गुमराही का इतलाक होगा, कुरान हदीस पेश करे। सबसे पहली बात तो भाई को ये बोलने से पहले सोचना चाहिए था कि मुस्तहब ये फुकाहा की इस्तिलाहत है, तो हदीस में कहाँ से आएगा और ये कुरान की आयत में कहाँ से आएगा?
تو میں چاہتا ہوں محمد رضا سے بولنے سے پہلے آپ اپنے لفظوں پہ دھیان دیں. دوسری بات دیکھیں, ملا علی قاری المتوفا 1014 ہجری شفا و سقام کی جلد 2 صفحہ نمبر 240 پہ ابن تیمیہ نے, جو علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کے شیخ ہے, ابن تیمیہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مبارک کی خاص زیارت کرنے کے لیے انہوں نے کیا اس کو حرام کہا ہے. تو ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس پہ اہل علم کا اجماع ہے اور یہ کفر ہے. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے کیا کہا کفر ہے. اور دوسرا علامہ حیثمی المتوفا 944 ہجری فتاوی حدیثیہ کے صفحہ نمبر 335 پہ کہتے ہیں کہ آپ کا وقت ہو چکا ہے. رضا بھائی اگر کچھ دینا چاہیں گے ان کو وقت آپ؟ نہیں میں میوٹ کر دیں ان کا. اچھا سہران بھائی, میں آپ سے معذرت چاہ رہا ہوں کہ آپ ٹاپک پہ بات کریں, ٹاپک سے ادھر ادھر نہ جائے. دونوں بھائیوں کو میں کہہ رہا ہوں کہ جو ٹاپک ہے اس ٹاپک پہ ہی بات کیا جائے, ادھر ادھر کی بات نہ کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ آپ سمجھدار ہیں, آپ میری بات کو سمجھ گئے ہیں. جی رضا بھائی آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ علی نبی بعدہ. آپ کو دیکھو ان کی میں عربی دکھاتا ہوں. کیا کہہ رہے ہیں کہ ادلہ اربع میں سے آپ کی دلیل کتنی ہے. بھیا اربع کا معنی 4 ہوتا ہے. اب جب 4 تعین کر کے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کتنی ہے, تو خود ہی تعین کیا نا آپ نے ادلہ اربع. ادلہ یہ جمع ہے دلیل کی, اربع کا معنی ہوتا ہے 4. اب یہ کہہ رہے ہیں, مجھے یہ بتائیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 میں سے آپ جو ہے کتنی دلیل لیں گے. یہ تو سوال ان کا بنتا تھا, لیکن کیا کہتے ہیں کہ ادلہ اربع میں سے آپ کی دلیل کیا ہے. بھائی کیا مطلب, آپ کو گرامر وغیرہ کچھ واقف ہے اس سے؟ نہیں, ادلہ اربع میں سے بولیں آپ کون سی دلیل ہے آپ کی, تو بات درست ہے. آپ کہہ رہے کہ ادلہ اربع سے دلیل کیا ہے. دوسری بات کہتے ہیں کہ یہ مستحب جو ہے فقہاء کی اصطلاحات ہے, فقہاء کی اصطلاحات ہے. اور اس سے پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ یہ نص سے ثابت ہے وسیلہ. تو بھیا جب آپ ہی خود متنازع بات کر رہے ہیں کہ ایک جگہ کہہ رہے ہیں کہ نص سے ثابت ہے, دوسری جگہ کہہ رہے ہیں کہ فقہ کی اصطلاحات ہے, خود ہی آپ متنازع بات کر رہے ہیں, کنٹروڈکشن کر رہے ہیں اپنی بات میں. آپ یہ کہیں کہ مستحب جو ہے فقہ سے ثابت ہے, اور فقیہ تو آپ ہیں نہیں بالکل بھی. تو آپ نے کون سے فقیہ سے کہا ہے کہ مستحب کا؟ چلو ٹھیک ہے, فقیہ پر آ جاتا ہوں. یہیں سے آپ کی بات تنازع ہو گئی. چھوڑو, قرآن حدیث سے تو دلیل نہیں ملی آپ کو مستحب کی, آپ نے خود اقرار کیا کہ یہ فقہ کی اصطلاحات ہے. چلو کوئی ایک فقیہ کا نام بتا دیں کہ جنہوں نے یہ کہا ہو کہ مستحب کا انکار کرنے والا گمراہ ہے. چلو اسی سوال پہ رہیں, ادھر ادھر نہ لمبی کریں, ٹھیک ہے. مستحب کا انکار کرنے والا کسی فقیہ سے بتا دیں کہ گمراہ ہوتا ہے اور بدعتی. جی آپ کو وقت دیا جاتا ہے. جی آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. جی بے برکت بسم اللہ. میں ہر باری میں ایک شعر بولا کرتا ہوں, مجھے بہت پسند آتا ہے. جاہل کی ایک نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ سوال سمجھنے سے پہلے جواب دینا شروع کرتا ہے. دیکھیں دوستو, اب میں کرانہ دکان پہ گیا, میرے پاس 10 روپے ہے, میں نے اسے ایک کوئی بھی چیز لے لی, ٹھیک ہے. تو میں نے اسے 10 روپے میں دیا. 10 روپے میں سے اگر وہ چیز 3 روپے کی ہوگی تو میں 3 روپے دوں گا اندر سے, ٹھیک ہے. جتنا اس کا پرائز ہوگا کسی چیز کا تو اس کے اتنے پیسے دیے جائے گی. تو اسی طرح میں نے بتایا کہ غیر مقلدوں کے جناح گڑھی نے تاریخ محمد میں لکھا ہے کہ ایک ہاتھ قرآن ایک ہاتھ حدیث. تو ہم اسی لحاظ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ادلہ اربع میں سے تم کس دلیل سے بات کرو گے, تمہارے 2 ہو گے کیا 4 ہو گے, ٹھیک ہے. کیونکہ یہ ہر باری کو صرف قرآن حدیث کا لے کر ناچتے ہیں, تو میں نے جو دیکھے جو ذہن کا ہوگا میں اسی مطابق بات کروں گا نا. دوسری بات, اگر میرے پاس 5 روپے ہے, میں چھوٹے بچے کو دے رہا ہوں, تم 5 روپے میں سے کتنے پیسے لوگے, پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. اسی لیے میں کہتا ہوں محمد رضا کو آپ بولنے سے پہلے اپنے دھیان دے آپ کیا بول رہے ہیں. دوسری بات, انہوں نے کہا ہے کہ جب مستحب یہ قرآن سے ثابت ہے نا, حدیث سے ثابت ہے نا, یہ فقہا کی اصطلاح ہے, تو انہیں یہ پہلے بولنے سے پہلے سننا چاہیے تھا. دیکھیں دوستو, پورے قرآن میں اللہ رب العزت نے نماز کا حکم دیا ہے. حالانکہ یہ سب کے نزدیک یہ مسئلہ ایک ہے کہ نماز فرض ہے. قرآن میں اللہ رب العزت نے 30 پاروں میں نماز کے ساتھ صلاۃ کے ساتھ فرض کا لفظ استعمال نہیں کیا, فرض آیا ہی نہیں. یہ فرض کہا, یہ بخاری کی حدیث ہے نماز کے چیپٹر میں, ٹھیک ہے. میں ایک پوائنٹ بتاتا ہوں. دیکھیں اللہ رب العزت نے نماز فرض کیا, لیکن کیا نماز فرض ہونے کے بعد نماز کا ہر ایک حصہ فرض ہوگا؟ جی آپ کا وقت شروع بالکل نہیں ہوگا.
आपका वक्त हो गया भाई थोड़ा अगर है तो कुछ बोलने देते जा यार। नहीं 2-2 मिनट का रहेगा शेरान भाई, 2-2 मिनट का ही रहना भाई, क्योंकि लंबी कर दें। हाँ माजरत चाह रहा हूँ, आपको 5 मिनट अल्हम्दुलिल्लाह दिया जाएगा, कभी कम है। 1 मिनट रुकिए, मैं आपका वक्त चालू करता हूँ। जी चालू करें, शुरू हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु अला नबी अबादा। कहाँ ये जा रहे हैं यार, कभी 1 पे, कभी 2 पे, कभी दलील पे। जो मैं मुतालबा कर रहा हूँ उसको नहीं बता रहे। मैं कह रहा हूँ कि किसी ने भी कहा हो मुस्तहब कुरान हदीस को ना लाओ, चलो ठीक है, फकीह ने। क्या मुस्तहब का इनकार करने वाला बिदअती होता है, गुमराह होता है? इसकी दलील कौन देगा? आप देंगे ना, मैं दूंगा। कहते हैं कि मैं किराने की दुकान पर जाता हूँ। ये मिसाल तब अच्छी लगेगी जब आप ये कहते हैं कि आपकी अदिल्ला शरई कितनी है। ये होता है असली देखो कहना। सवाल इस तरह करो कि आपकी अदिल्ला शरई कितनी है, तब बात है। अब आप गौर से सुने जितने भी सामईन इकराम है, मैं हिंदी में समझाता हूँ। मेरे पास 4 रुपए हैं और मैं किसी से 4 रुपए का मुतालबा कर रहा हूँ, तो मैं उससे ये कहूंगा कि भाई मुझे ये बताओ कि ये 4 रुपए कितने हैं। तो भाई 4 है तो 4 ही होंगे ना। वही ये करे जा रहे हैं कि अदिल्ला अरबा कितने हैं। भाई अदिल्ला अरबा का माना ही 4 होता तो कितनों की कैद ही खत्म, क्योंकि आपने वजाहत कर दी है। तो इस पर गौर करें, इधर उधर ना भागे लफ्जों पर, वरना बहुत वहां उस मंतिक की दुनिया में छोड़ के आऊंगा जहां से निकल नहीं पाएंगे आप। सबसे पहला सवाल आपसे यही है, सभी सुन रहे हैं और तमामी हजरात इंतजार में है कि मुस्तहब का इनकार करने वाला गुमराह और बिदअती है, इसकी एक दलील दे दें, कुरान से या हदीस से या फकीह से। चले, मैं सिर्फ अपना टाइम दे रहा हूँ, तीसरी बार टाइम दे रहा हूँ। सरफराज भाई आप मोटिवेटर हैं, आप इससे कहें कि एक दलील पेश करें कि मुस्तहब का इनकार करने वाला बिदअती और गुमराह है। देखिए, जैसे कि रजा भाई ने वजाहत कर दिया है, मैं दरमियान में इसलिए नहीं बोला था क्योंकि आप दोनों बात कर रहे थे ऑलरेडी। तीसरी बात, उन्होंने ये भी कहा था कि वो अहले सुन्नत से खारिज है। तो रजा भाई की बातों में मैं एक और चीज ऐड कर रहा हूँ। उन्होंने आपने कहा था कि वो अहले सुन्नत से खारिज है, वो बिदअती है और वो गुमराह है। आपने बाद में उसको मुस्तहब अमल करार दिया। एक ही सवाल रजा भाई ने कई मरतबा आपसे पूछा, उसका जवाब अब तक हमने नहीं दिया। आप फुकहा से ही दिखा दो कि मुस्तहब का इनकारी गुमराह होता है, बिदअती होता है और वो अहले सुन्नत से खारिज होता है। इसका जवाब आप मुतमईन तरीके से दे दे, फिर बात को आगे बढ़ाते हैं इंशाअल्लाह ताला। जी, आपका वक्त अब शुरू होता है। अब सहरान भाई आप शुरू करो। बेबरकत बिस्मिल्लाह। ये देखो एक दूसरे को सपोर्ट किया जा रहा है दोस्तों, खुला आप लोगों के सामने है। मैंने जिन चीजों का मुतालबा किया था उसमें से एक भी नहीं आया, लेकिन सरफराज भाई इनको सपोर्ट कर रहे हैं और उल्टा मुझे कह रहे हैं कि मुझे दिल दो। सबसे पहली बात दोस्तों ने एक मिसाल दी है मुझे कि अगर मेरे पास 4 रुपए है, ठीक है, और मैं 4 रुपए का मुतालबा कर रहा हूँ, तो 4 रुपए हो गए। तो सबसे पहली बात दोस्तों मैंने इसका जवाब पहले ही दे दिया। जब अगर मोहम्मद रजा के पास 4 रुपए है, ठीक है, अगर वो किसी बच्चे को पैसे देना चाहता है तो वो 4 रुपए में से ही देगा ना। अगर किसी छोटे बच्चे को पैसे देना चाहता है तो कितने देगा? 4 रुपए तो नहीं देगा छोटा बच्चा। जब जो छोटा बच्चा होता है वो 1-2 साल का, 3 साल का, 4 साल का मिनिमम, तो 4 रुपए में से उसको 2 रुपए देगा, 4 रुपए तो नहीं देगा ना। उसी तरह मैंने इनके उसूल के मुताबिक बताया है और मैंने ये भी बताया कि उसूल मुनाजरा के पेज नंबर 21 पे लिखा हुआ है कि सामने वाला किस दलाल से बात करेगा, अदिल्ला अरबा में से उसके कौन से दलाल पे बात करेगा। वो कुरान हदीस को लेना पसंद करता है या 4 दलाल को लेना पसंद करता है। जैसे कि मैं एक मिसाल देता हूँ, मैं अदिल्ला अरबा में से 4 दलाल ले रहा हूँ। अब सामने वाला मुझसे पूछेगा ये 4 दलाइल का खुलासा करो, इसका नाम बताओ, कुरान हदीस इजमा कयास। तो सामने वाला मुझे पूछेगा कयास से तुम तुम्हारा कयास पेश करोगे या सहाबा का कयास पेश करोगे या मुजतहिद का कयास पेश करोगे, ये एक अलग बहस जाती। उसी तरह मैंने कहा अगर मैं सिर्फ 2 कहूंगा कुरान और हदीस तो कयास की भी नफी हो गई और इजमा की भी नफी हो गई, ठीक है। दूसरी बात दोस्तों, आप लोगों ने सुना तकरीबन आधा घंटा हो गया है, मैंने अपना दावा भी बताया, मैंने हुक्म शरअ भी लगाया, ठीक है। दूसरा दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने खुद पाक कलाम में कहता है मोमिनों की राह से जो हट गया वो गुमराह हो गया। अन-नूर में ये आयत मौजूद है, सूरह नूर में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है। वक्त हो गया मेरे भाई। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु अला नबी बादा। मुस्तहब का इनकार करने वाला गुमराह और बिदअती होता है। मैं इनको टाइम देता हूँ सरफराज भाई। जी, आपको वक्त वापस दोबारा दिया जाता है, आप उनके मुतालबा को पूरा करें। जी, बिबरकत बिस्मिल्लाह। दोस्तों सबसे पहली बात तो मैंने
یہ اہل سنت کا مبلغ سعیدی سہران خان حنفی ڈنکی کی چوٹ پہ حکم شرع بتایا، ٹھیک ہے. اور میں نے یہ بھی بتایا کہ اگر اللہ رب العزت نے ایک نماز کو فرض کیا ہے، نماز کو فرض کیا ہے تو نماز کا ہر ایک حصہ فرض نہیں ہوگا، اس کے اندر مختلف حصے ہیں، مختلف ناموں سے انہیں دیا گیا ہے، ٹھیک ہے. جیسا کہ وضو میں 4 فرض ہے، 13 سنتیں ہے، ٹھیک ہے. درجہ ذیل مستحب عمل ہے، جیسے کہ قبلے کی طرف رخ کر کے وضو کرنا، یہ ایک مستحب عمل ہے. حالانکہ وضو فرض ہے لیکن وہ چاروں میں یہ مستحب عمل نہیں آئے گا اور نہ سنت عمل آئے گا. ہاں، سنت کے چھوٹنے سے خالی ایک سنت کا اس کو ثواب نہیں ملے گا. تو میں نے ان کا جواب دے دیا کہ اگر کسی چیز کو فرض یا واجب کہا جائے گا تو اس کا ہر ایک حصہ فرض نہیں ہوگا. اسی طرح میں مستحب کہتا ہوں اولیاء اللہ کے وسیلے کو آپ کی ذات مبارک ہو. تو قرآن سے اس کی نص موجود ہے، سورہ مائدہ آیت نمبر 15 میں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ. یہ اللہ رب العزت نے فرمایا، یہاں پر ہمیں اس کی اصل مل گئی. اللہ رب العزت نے فرمایا، لیکن قرب کس طرح سے ہم لے گئے اللہ رب العزت نے یہ نہیں فرمایا، ٹھیک ہے، یہ نہیں فرمایا. تو اسی طرح جب اللہ رب العزت نے ایک چیز کو واجب کر دیا تو اب اس کے اندر کے جو مختلف جو حصے ہو گئے تو وہ اس پہ واجب کا اطلاق نہیں ہوگا، اس پہ دوسرے چیز کا اطلاق ہوگا. تو اسی طرح اور دوستو سورہ نور کی آیت ہے، اللہ رب العزت اس میں فرماتا ہے جو مومنوں کی راہ سے ہٹے اللہ رب العزت اسے عذاب دے گا، ٹھیک ہے. تو اس پہ اہل علم میں سے کسی نے، ابن تیمیہ کے علاوہ کسی نے اس سے اختلاف نہیں کیا کہ انبیاء اور اولیاء ایذان کا وسیلہ مکروہ ہے. اولیاء کا تو نام نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات مبارک کا وسیلہ کا انکار کیا ابن تیمیہ نے اور علامہ سبکی نے. شہران بھائی آپ کا وقت ہو چکا ہوا ہے، آپ کو کئی مرتبہ دوبارہ بار بولنے تو دو، ان کو کمپلیٹ کرنے دو نا. کون ہے بھائی آپ؟ الحمدللہ اس کو نکالو. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ علی نبی، نکالو مت، رہنے دو. الحمدللہ وحدہ. یہاں پر طارق بھائی دیکھیں ٹرن بائی ٹرن بات ہو رہی ہے تو اس لیے روک رہے ہیں، وہ میڈییٹر ہیں. بھائی ایک منٹ کو، ایک کا پہلے ایک پارٹی کو پورا کمپلیٹ کرنے کا تو موقع دیجیے، کم سے کم 5 منٹ. ٹائم ہے یہاں پر، کمپلیٹ کی بات نہیں ہے، یہاں کمپلیٹ کی بات نہیں ہے، ٹائم کی بات ہے. تو پابند رہے بندہ کیا آدھی ادھوری بات کرے اگلی گا. بار کر لے گا. میوٹ کر دیں سرفراز بھائی ان کو. نبی بعد. بھائی نماز آپ نے کہی ہے کہ فرض ہے، اس کے جو کچھ آپ نے اسٹیپس بتائی ہیں وہ مستحب ہیں. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، انکار نہیں کیا میں مستحب سے، اور نہ ہی یہ میں انکار کیا کہ فعل امر واجب پر دال ہے اور اس کے کچھ اقسام ہے جو مستحب ہے رسول اللہ کا وسیلہ لینا. میں یہ پوچھ رہا ہوں، آپ نے مستحب کہہ کر ہی تو یہ کہا ہے کہ جو مستحب کا انکار کرتا ہے وہ گمراہ ہوتا ہے. اس کی دلیل آپ دے دیں، اس کو آپ ڈیفائن کیوں نہیں کر پا رہے؟ بھائی میں آپ کو 5ویں بار ٹائم دے رہا ہوں کہ اگر آپ نے مستحب ہی مانا ہے رسول اللہ کے وسیلے کو، فعل امر کو واجب پر دال کیا ہے، تو آپ اسی کی دلیل دے دیں کہ رسول اللہ کا وسیلہ مستحب ہے. اگر میں اس کا انکار کرتا ہوں تو میں بدعتی ہوں، میں گمراہ ہوں. اس کی دلیل آپ دے دیں، پھر میں ٹائم دے رہا ہوں آپ کو. جی آپ کو واپس سے وقت دیا جاتا ہے. بسم اللہ اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے، پھر دیکھ سعیدی کیا کرتا ہے. دوستو سب سے پہلی بات تو الحمدللہ احناف امام اعظم کی مقلدوں کی یہ طاقت ہوتی ہے کہ محمد رضا نے تسلیم کر لیا کہ اگر کوئی چیز پہ حکم یا واجب یا فرض کا اطلاق ہوگا تو وہ ہر چیز فرض واجب میں شمار نہیں ہوگی. ماشاءاللہ، بہت اچھا لگا، بہت اچھا لگا. دوسری بات دوستو، یہ مجھ سے ایک ہی سوال بار بار کر رہے ہیں کہ مستحب پہ گمراہی کا اطلاق ہوگا، کوئی قرآن کی ایک آیت یا حدیث یا فقہا کا عمل ہی بتا دو. دوستو دیکھو، سب سے پہلی بات تو میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں. انہوں نے ابھی تک حکم شرع بھی نہیں لگایا کہ میں جو وسیلہ لیتا ہوں اس پہ حکم شرع کیا لگے گا. انہوں نے اپنا دعویٰ بتایا، دوستو کچھ نہیں بتایا. یہ تقریباً پون گھنٹے سے صرف میرے دعوے پہ تنقیحات سے بحث کرے جا رہے. اللہ کے عزت و جلال کی قسم کھا کے میں کہہ رہا ہوں، اگر محمد رضا نے اس اگلی ٹرن میں اگر اپنا دعویٰ اور حکم شرع نہیں بتایا تو میں سمجھ لوں گا کہ محمد رضا نے حال تسلیم کر لیا، کیونکہ انہیں پتا ہے، ٹھیک ہے، وہ دعویٰ بالکل بھی نہیں بتا پائے گے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ محمد رضا اپنا دعویٰ بھی رکھے اور حکم شرع بھی بتائے کہ جو میں انبیاء اولیاء اذان کا وسیلہ لیتا ہوں اس پہ حکم شرع کیا لگے گا. دوسری بات دوستو،
अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह निसा की आयत नंबर 115 में फरमाया है कि जो मुसलमानों की राह से हट जाए अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें दोज़ख में डालेगा। कहाँ डालेगा? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐसी जगह डालेगा जहां से निकलने पाएगा, वो अपनी सजा पूरी करने के बाद ही निकलेगा। ठीक है। दूसरी बात, इस पे दोस्तों किसी का इख्तिलाफ नहीं है। और चौथी बात मैं ये कहता हूँ कि आप इसको क्या हुक्म से देखते हैं। आप अगर इसको ये हुक्म देखते हैं कि ये जायज नहीं है तो बिल्कुल भी हम कहेंगे कि फिर आप पे हुक्म शरा नहीं लगेगा। अगर आप इसे बिदअत कहेंगे तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह वादा। देखे मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ, सब आप पे हंस रहे हैं। आप मेरा सवाल समझें, आप ही ने इसको मुस्तहब करार दिया है। और जेल में आप जो आयत पेश कर रहे हैं ना बार बार, सूरह निसा की आयत नंबर 115, एक मिनट में उसका जवाब दे दूं, लेकिन मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि जब आपने इसको मुस्तहब मान ही लिया है तो मुस्तहब का इनकार करने वाला वो बिदअती होता है, गुमराह होता है, अहले सुन्नत से खारिज होता है। इसकी दलील दें। मिसाल मैं आपको देता हूँ। जिस तरह से आपने जो आयत पेश की है ये इजमा पर दाल है, इजमा की दलील जो आप पेश कर रहे हैं, ठीक, आपने इजमा की दलील पेश किया। अब इजमा से वो मुस्तहब ही साबित हो रहा है ना, ज्यादा से ज्यादा बकौल आपके। इजमा से जब वो मुस्तहब साबित हो रहा है तो आप मुझे यही बता दें कि मुस्तहब का इनकार करने वाला वो गुमराह होता है। वो दलील आप मुझे पेश कर दे। मैं बार बार कह रहा हूँ, 7वीं बार आपसे कह रहा हूँ कि मुस्तहब का इनकार करने वाला गुमराह होता है। क्योंकि आपने जो आयत पेश की है ना, ये आयत आम है और आप जो खास कर रहे हैं वो रसूलुल्लाह का वसीला मुस्तहब को खास किया है। वरना आपको हर उस चीज को आयत पेश करनी पड़ेगी कि जो जो मुस्तहब अमल है और उसका हम इनकार करते हैं उस पर ये आयत पेश करनी पड़ेगी, तब तो बात दुरुस्त है। यानी आप किसी मुस्तहब अमल पर अगर ये आयत पेश करते हैं कि जो मोमिनीन के रास्ते से आता वो गुमराह हुआ, तो फिर तो मुस्तहब की चीज ही खत्म हो जाएगी, ये चीज फर्ज हो जाएगी, वाजिब हो जाएगी। ठीक है, तो आप सिर्फ वसीले पर ना लाएं। हर मुस्तहब का इनकार करने वाला इस आयत की जिम्न में अगर आएगा तो क्या वो आपके नजदीक गुमराह है? मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ, अगर इस बार इसका जवाब नहीं आया तो मैं समझूंगा कि शेरान भाई बगैर दावे के और बगैर दलील के आए थे। जी आप अपना वक्त को देते हैं। जी आपको शुरू होता वक्त। बी बरकत बिस्मिल्लाह। दोस्तों सबसे पहली बात, आप लोगों ने सुना है कि मैंने डंके की चोट पे अपना दावा भी बताया, मैंने अपने अदिल्ला अरबा में से दलाइल क्या है वो भी बताया। दूसरी बात कह रहे हैं कि लोग हंस रहे हैं। अरे इन्हीं के लोग लगाए वाले हैं तो हंसेंगे ही ना, अपने ही बेबसी पे हंसेंगे। दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि मैंने अपना दावा भी बताया और मैंने हुक्म शरा भी लगा दिया और मैंने इनके हर एक एतराजात का जवाब भी दे दिया। दूसरी बात इन्होंने कहा कि आप इजमा की दलील पेश कर रहे हैं। ठीक है, कौन सी इजमा की दलील पेश कर रहे हैं? मैंने दोस्तों इसका जवाब पहले ही दे दिया। तकरीबन 15 से 20 मिनट होते हैं कि मैंने मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह अल मुतवफ़ा 114 हिजरी का मैंने हवाला भी दिया है कि इब्ने तैमिया ने अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक की ज़ियारत को उन्होंने नाजायज लिखा है, क्योंकि अहले इल्म का ये इसको मुस्तहब मानते हैं। अहले इल्म, मैंने किताब का नाम भी बताया। ठीक है, काजी अयाज रहमतुल्लाह अलैह की शरह की है उन्होंने, उसकी जिल्द भी बताया मैंने, सफा नंबर भी बताया। ठीक है, क्योंकि अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम के कब्र मुबारक की जियारत करने को अहले इल्म का इस पर क्या है, इत्तेफाक है या मुस्तहब अमल है। अगर कोई ना करे तो कोई हर्ज नहीं। अगर हाँ कोई अगर इसके बारे में अगर कोई हुक्म लगाएगा तो अहले इल्म के इत्तेफाक के फिर उन्हें उस हुक्म के दायरे में आएगा, शरीयत की पकड़ में आएगा। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि मोहम्मद रजा की हिम्मत नहीं हुई ना, इन्होंने ये बताया कि ये वसीला किन किन चीज का लेते हैं। ठीक है, और इनके अदिल्ला अरबा में से दलाइल क्या है इन्होंने ये भी नहीं बताया, हुक्म शरा भी नहीं लगाया। मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की कसम खाता हूँ कि मोहम्मद रजा ने अगर बता दिया, अब इसे इन्हें, क्योंकि इन्हें पता है कि मेरे सामने ये ना अपने कोई चीज बता पाएगी ना दावा बता पाएगी। आपका वक्त हो गया, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ। आपका वक्त हो गया, एक गुजारिश आपका वक्त हो गया। जी सरफराज, आपका वक्त हो गया। मेरी आवाज आ रही है? मेरी आवाज आ रही है? हाँ मेरा कॉल आ गया था। सरफराज दावे पे तो कुछ भी बात नहीं हो रही। दरमियान में अपना बोले मेरे भाई, दरमियान में अपना बोले छोड़ दे। वो रजा भाई बात कर लेंगे, वो रजा भाई बात कर लेंगे, माजरत चाह रहा हूँ। वो मैं भी सुन रहा हूँ, आप भी सुन रहे हैं, सब कोई सुन रहे हैं। ठीक है, रजा भाई बात कर लेंगे इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सरफराज भाई ये आपकी जिम्मेदारी है, रजा भाई को क्यों दे रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं यहाँ पर? ये शेख में जब ये मैंने उस
میں نے جائز درمیان میں مطالبہ اس پر وقت آپ آلریڈی بول انٹرپٹ کریں گے یا کون کریں گے؟ وہ رضا بھائی بھی جائز مطالبہ کریں گے تو شہران بھائی دیں گے، شہران بھائی اگر جائز مطالبہ کریں گے تو رضا بھائی کلیریفائی کریں گے. آپ کی ذمہ داری کیوں نہیں محسوس کر رہے میرے بھائی؟ میں نے جب درمیان میں کہا تو اس نے کہا کہ میں طرفداری کر رہا ہوں، اس لیے میں نے خاموش ہو گیا. میں وہ اس تو لیے میں وہی نے کہیں رضا گے نا بھائی کے یار، اوپر. سب سامعین جتنے بھی سننے والے ہیں، آپ کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں؟ آپ کو ذمہ داری دی گئی ہے، کیا کر رہے ہیں آپ تو یہاں ایک پر کام صدر کر لیتا مناظر ہوں، بن کے؟ ایک کام کرتے ہیں، بہتر یہ ہے کہ کوئی دوسرا کوئی موڈیٹر کر لے تو، کیونکہ پھر میں بولوں گا تو پھر وہ بولے گا، کیونکہ سران بولے گا مجھے میں طرفداری کر رہا ہوں. طاہر صاحب کر لیں گے، میوٹ کر لو. جی طاہر صاحب آپ اپنا ٹھیک ہے، وقت شروع کر. انشاءاللہ ٹھیک ہے، بہتر ہے. جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ. میں معذرت کے ساتھ جو ہے وہ تمام سامعین کا وقت ضائع ہو رہا تھا، اس وجہ سے میں جو ہے یہ مجھے ذمہ داری دی گئی ہے، میرے چھوٹے بھائی سرفراز صاحب نے مجھے ذمہ داری دی ہے، بہت مشکور اور ممنون ان کا میں. تو اب وقت جو ہے سہران بھائی کا جو ہوا تھا وہ ختم ہو گیا تھا. رضا بھائی سے وقت دینے سے، رضا بھائی کو وقت دینے سے پہلے میں سہران سعیدی صاحب سے گزارش کروں گا کہ ان کے جائز مطالبات رضا بھائی کے آپ کے سمجھ میں ہے یا نہیں، پہلے اس کی وضاحت کر دیں. ان کے مطالبات کیا ہیں سہران بھائی، آپ بتائیں. لقمان دے شیران بھائی آپ. ببرکت بسم اللہ. دوستو سب سے پہلی بات تو تقریباً آدھے گھنٹے سے محمد رضا نے مجھ سے ایک ہی سوال کیا کہ مستحب پہ گمراہی کا اطلاق ہوگا، کوئی دلیل اس پہ فقہاء کرام کی. دوستو سب سے پہلی بات تو میں نے اس کا جواب آپ کو بارہانہ دیا ہے کہ اگر کوئی نبی علیہ السلام کے آپ کے ذات مبارک کے وسیلے کا اگر کوئی انکار کرتا ہے، اگر وہ کہتا ہے کہ نہیں میں اللہ رب العزت کے ہی نام مبارک کا وسیلہ لوں گا، تو ہم کہتے ہیں کہ ہم یہاں پر اس کو حکم شرع نہیں لگاتے، کیونکہ غیر مقلدوں نے زبیر علی زینی اپنے مقالات. شہران بھائی راہ فرار نہ اختیار کریں. میں آپ سے پوچھا ہوں کہ جائز مطالبہ ان کا یہ ہے کہ آپ نے حکم شرع یہ لگایا ہے کہ استحباب مستحب عمل کا منکر گمراہ اور بدعتی ہوتا ہے، یہ آپ کا حکم شرع ہے. اس کی واضح دلیل قرآن حدیث فقہا میں سے بالخصوص امام ابو حنیفہ سے پیش کریں. ٹھیک ہے، جائز مطالبہ ہے. سمجھ میں آ رہی بات نہیں آ رہی؟ خاموش رہے. اب بولے. دوستو سب سے پہلی بات تو میں اپنی پوری بات مکمل کر رہا ہوں، لیکن طاہر نے مجھے روک لیا. اب آئندہ سے میں کہنا چاہوں گا طاہر ذرا برداشت کرنے کی اپنے اندر صلاحیت پیدا کرے، سامنے والے کی پوری بات سنے. جائز مطالبہ سمجھ میں ضائع کیا جائے گا. سنے میرے بھائی، وقت ضائع نہیں تب ہوگا جب یہاں پر سنے بھائی، وقت ضائع تب ہوگا جب یہاں پر انہوں نے جو مطالبہ کیا نا وہ سہران بھائی. سرفراز ان کو ہٹا دے. سرفراز یہ مجھے یہ بولنے نہیں دیتا یہ بندہ، ان کو ہٹا دے. سرفراز بھائی آپ شاید مطالبہ ہی کر رہے ہیں. ایک منٹ رکے، میرے بھائی کتنی مرتبہ بولا. ایک منٹ طاہر صاحب سرفراز ان کو رکا دے. آپ سنو میری بات، سنو آپ بولے ہاں میری بات سنے. آپ بولے ہاں میں چاہ رہا ہوں کہ آپ بولے طاہر کو ہٹا دے. آپ میں بولوں، بولنے دو گے؟ بالکل بولے. 4 بار نہیں، 5 بار نہیں، 6 سے 7 بار تم سے جائز مطالبہ کیا گیا تھا. ایک بار نہیں کئی مرتبہ. میں درمیان میں بولا تو تم بول رہے ہو کہ طرفداری کر رہے ہو. عدل کا ساتھ رکھو نا. تم سے 5-6 مرتبہ بولا گیا، تم بار بار اسکپ کر رہے ہو. تم نے جو شروع میں یہ حکم لگایا تھا، معذرت چاہ رہا ہوں، آپ نے جو یہ حکم لگایا تھا شروع میں کہ وہ اہل سنت سے خارج ہے اور مستحب کا انکاری گمراہ ہے اور وہ بدعتی ہے، اس کا جواب کون دے گا؟ تم ایک حکم شرعی لگا رہے ہو اور حکم شرعی تم نہیں ثابت کرو. تم نے کہا قرآن اور حدیث میں مستحب کا لقب نہیں ہے، اس پر بحث چھوڑ دیا انہوں نے کہا چلو فقہا کا ٹرم ہے. آپ نے کہا فقہا کا ٹرم ہے تو فقہا کا بتا دو میرے بھائی. تو فقہا سے تو دکھا دو میرے بھائی، کسی بھی آپ کے کسی ایک عالم سے دکھا دو کہ مستحب کا انکاری گمراہ ہو جاتا ہے، بدعتی ہو جاتا ہے، اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اہل سنت سے خارج ہو جاتا ہے. کتنی مرتبہ تم سے بولا گیا ہوا. تو پبلک کیوں نہیں تم سے پوچھیں گے؟ بتاؤ میرے کو. ہاں کیوں نہیں تم سے پبلک پوچھیں گے؟ اور الحمدللہ رضا بھائی تم سے 5-6 مرتبہ بول رہے وہ. سرفراز بھائی کی طرف سے مجھے یہ حکم دیا گیا تھا کہ آپ یا صدارت کریں گے تو میں آیا ہوں. درمیان میں انٹرپٹ نہیں کیا تھا. الحمدللہ میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ حکم شرع آپ کا حکم ہوگا یا قرآن حدیث فقہا کے فقاہت سے آپ حکم شرع لگائے ہو. استحباب کے منکر کے اوپر جو استحباب کا مستحب عمل کا منکر ہو
वो काफिर हो, वो गुमराह होगा, बिदती होगा। आपकी राय है ना। चलो मैं कुरान की आयत ही पेश कर देता हूँ माजरत के साथ, जायज मुतालबे पे। वमा काना लिल मुमिनिन वल मुमिनाति इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन युक़ला लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम। कुरान कह रहा है कि भाई आपकी कयास हमारे लिए हुज्जत थोड़ी है। आपने जब हुक्म शरा लगाया है ना, तो उस हुक्म पर आपने इस्तेहबाब की दलील भी दी है। हाँ जी, तो ये आप जायज मुतालबे पर सबसे पहले भाई वो मीडिएटर है, आप रब से बात उनको बोलने दो। नहीं, आप लोग खामोश रहें इंशाल्लाह। नहीं भाई, मैं क्या कह रहा हूँ, वो मीडिएटर है, वो मीडिएटर है। आप मैंने अपना मैं सुन लो, मेरी बात सुन लो, तमाम अवाम सुन रहे हैं। मैंने अपने मुकाम ताहिर सलफी साहब को दे दिया। मैंने मीडिएटर अब वो है। जाहिरन बात वही तुमसे बात करेंगे, वही रजा भाई से भी बात करेंगे। कोई दरमियान में नहीं बोलेगा, यहाँ तक कि मैं भी नहीं बोलूंगा। तो मुझसे भी मुखातिब आप ना हो, ठीक है जी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सहरान भाई, मैं ये बिल्कुल तरफदारी की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आपके जायज मुतालबात होंगे ना, रजा भाई भी आपके जायज मुतालबात की दलील अगर नहीं पेश करेंगे तो यही जोर उनके ऊपर भी मैं दूंगा मादरत के साथ, ठीक है। आप घबराए ना, परेशान ना हो। ये बहुत अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात अहले हदीस का प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर नाइंसाफी और बदनज़मी नहीं होती है। सहरान भाई, आपने जो हुक्म शरा लगाया है वो आपका ज़ाती राय है या कुरान हदीस की रोशनी में लगाया है? पहले तो कुरान की आयत को मुतलकन आपने पेश किया, उस पर इस्तेहबाब की वजाहत की है। अब इस्तेहबाब आपने एक मिसाल दी सामीन के, मैं सामने जिक्र कर दूं। सहरान भाई बड़े अच्छे मुनाजिर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये अलग बात है कि इनको बुनियादी इल्म नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने जो इतलाक पर दलील पेश की है कुरान की और उसको इस्तेहबाब के ज़िमन में लेकर के आए हैं, तो पहले इस कुरान की आयत से जो मुतलकन वसीला माना है, इससे मुस्तहब कहाँ से साबित हो रहा है? एक बात। दूसरी बात, नमाज के फर्जियत की दलील इन्होंने दी। अब नमाज जब फर्ज मानते ही हैं आप इस चीज को, तो वो भी तो मुतलकन हुक्म आया है ना। वाक़ीमुस्सलात कहा है कुरान ने, और यहाँ पर वसीले को मुतलकन कहा है, तो वहाँ पर फर्ज क्यों माना, यहाँ पर इस्तेहबाब की दलील क्यों ली? पहले इस्तेहबाब की वजाहत दें। अगर मुतलकन कुरान का हुक्म होता है तो इस्तेहबाब की दलील दोनों होगी। वाक़ीमुस्सलात पर भी आप वजाहत पेश करेंगे। रुक जाए, बहुत बोला आप जितना आपने बोला है अपने अंदर वो मादा पैदा करे बर्दाश्त करने का, ठीक है दोस्तों। सबसे पहली बात तो मैंने पहले भी ये कहा है कि जाहिल की एक निशानी ये होती है कि वो सवाल समझने से पहले जवाब देना शुरू करता है। मैंने मोहम्मद रजा को कई बार ये जवाब दिया हूँ कि जब नमाज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फर्ज कर दिया है, ठीक है, तो उसका हर एक हिस्सा फर्ज नहीं होगा। उसके अंदर मुख्तलिफ नाम होंगे, ठीक है। फर्ज उसके अंदर वाजिब होंगे, सुन्नत होंगे, सुन्नत मुअक्कदा होंगे, ठीक है। उसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जहां पर वसीले का हुक्म बयान किया है, तो वहां पर उसके अंदर अब जो हम वसीला लेंगे अंबिया अलैहिस्सलाम का, तो हम वो मुस्तहब कहेंगे, उसको हम वाजिब नहीं कहेंगे, ठीक है। ये क्लियर हो गया। और तीसरी बात, मैंने बारहाना इसका जवाब दिया है, मैंने मुल्ला अली काली रहमतुल्लाह अलैह का भी जवाब दिया है, ठीक है। अब मैं इनसे एक और बार अर्ज करता हूँ कि तुम मुझे बता दो, तुम वसीले को क्या मानते हो जो मैं लगाता हूँ, अंबिया अलैहिस्सलाम का वसीला। मैं उनका वसीला लगाता हूँ, बिदअत का इतलाक। मेरे भाई आप बोल देखे सरफराज, ये मुझे बोलने नहीं दे रहे। मैं पहले ही कह रहा हूँ इसके अंदर नहीं हेलो, मैं क्या कह रहा हूँ, इन्हें ताहिर को निकाल दे, आप ताहिर को निकाल दे, आप फरार इख्तियार ना करें, मुनाजरा ताहिर को निकाल दे। मैं डिक्लेयर कर दूंगा 20-25 अरे तुम क्या डिक्लेयर करोगे यार, तुम बात करो, तुम बात करो। आप क्या ओ भाई मेरे भाई 20-25 लोग बैठे हैं यहाँ पे, ये ताहिर मुझे बोलने नहीं दे रहा। बोलने तुमको क्यों देंगे? तुमसे तुम दोनों एक दूसरे का सपोर्ट करोगे ना। तुमको 7 मरतबा दिया गया था, ये मेरी कंप्लीट बात ये मुकम्मल दिया गया था। अल्लाह के इज्जत और जलाल का मोहम्मद रजा। 1 मिनट शहरान, मेरी बात सुनो आप। ताहिर साहब आप 2 मिनट चालू करें, शहरान इस बार जवाब देगा इंशाल्लाह, उम्मीद करता हूँ। आवाम इंतजार में है, मुंतजिर है, वो जवाब देगा। मुस्तहब का इनकारी गुमराह होता है, मुस्तहब का इनकारी गुमराह होता है, वो अहले सुन्नत से खारिज होता है, वो बिदअती होता है। शहरान अब जवाब देगा। चलो शहरान अब जवाब दे दो।
अल्हम्दुलिल्लाह आवाम एक चीज इंतजार बता कर रही है, दूं मैं आवाम जवाब इंतजार देने से कर रही है। पहले कह रहा हूँ, मुल्ला अली कारी के जो हवाले से अरे- इन्होंने बात की वहाँ पर अरे सुन तो खामोश ले रहे यार, सुन तो ले। अरे आप खामोश सुन रहे तो यार, ले। आपको कुछ अरे आता भाई, जाता नहीं, आप खामोश अरे रहे। मैं लाइट ले लिया, इजाजत दे रहा हूँ मेरे भाई, मुझे आता जाता नहीं, आपको तो इजाजत आता होता जाता है ना, वो आवाम पे बात, कर रहेगी। इजाजत होता आपको है बहुत वो, आता पहले जाता बोलना है, तो आवाम सीखे पे आप। कर ले। शहरान में अल्हम्दुलिल्लाह। किसको आता है, मुल्ला किसको अली जाता है, कारी आवाम ने अहमद देख लिया। सरफराज भाई, किसको आता है, किसको मैंने जाता है, पहले ही वो कहा आवाम था ने देख मोहम्मद लिया। रजा दूसरे भाग जाएगी, मैंने ना शुरू में दावा कह दिया बता था, पाए। मैंने शुरू में कह दिया था, मुझे बोलने दे, मुझे बोलने दे, मुझे बोलने मैंने दे, शहरान शुरू मुझे में कहा बोलने था दे। कि नहीं कहा था कि किसी तरह से बुरे अलकाबात से एक दूसरे से बात नहीं कहाँ किया बोला जाएगा। मैंने? एक मैंने ताहिर अभी ने तुमने क्या बोला, तुमने इतनी ताहिर देर ने से ताहिर ने बोला पहले तुम- ताहिर ने पहले- बोला तो पहले तब तुम- तुम्हारी पहले आवाज तुम नहीं अदब खुली। से बात नहीं कर रहे हो, माशाअल्लाह, पहले तुम अदब से बात डोगलापन, नहीं कर रहे हो। माशाअल्लाह। पहले सुनो दोस्तों, पहले तो तुम अदब से बात नहीं कर रहे हो। ताहिर ने जब मेरे बारे में ऐसे अल्फाजों का इस्तेमाल किया था, ये नहीं सुनेंगे, बंद कर ले शेरान भाई, अब मैं बोल रहा हूँ ना, ठीक है। तो ये ना ताहिर साहब को बोलने दे रहे ना सरफराज भाई को, हालांकि मॉडरेटर कर रहे हो, तो लिहाजा चलो ठीक है, मैं अब जवाब देता हूँ आपका। तो आपसे मैं 7 बार मुतालबा किया था, टाइम शुरू करो आपका। इन्होंने ये कहा। मैं हाँ, शुरू मेरा कर रहा हूँ। टाइम आप जो रजा सरफराज भाई, जी आप ही अल्हम्दुलिल्लाह। करें, आप करें, मैं म्यूट करता हूं। अल्लाहु अकबर। चले रजा भाई, आपका वक्त शुरू कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु अला नबी बादा। ये बात बार बार मैं कहा इनसे 7 बार कि मुस्तहब का इनकार करने वाला गुमराह और बिदती और अहले सुन्नत वल जमात से खारिज होता है। तो इनसे लगभग पौन घंटा हो चुका है, उसकी दलील नहीं दे पा रहे। कह रहे हैं कि मुतावा पेश करो। पहले क्या पेश किया इन्होंने? मुनाजिरा की किताब। क्या दिखाते हैं उससे? कि उसमें लिखा है कि दावा को जानना चाहिए कि कहाँ से दलील देगा अरबा में से। तो उसी मुनाजिरा की किताब में लिखा हुआ है, हजरत जी मेरे मौसूफ, उसी में लिखा हुआ है कि दावे पे पहले तनकीह होती है, तनकीह के बाद जवाब दावा पेश किया जाता है। आप तो मेरी तनकीह में ही ऐसे फंस चुके हैं कि निकल नहीं पा रहे। आपने जो कहा कि नमाज में मुतलक नमाज जो है वो फर्ज है, लेकिन उसका हर रुकन जो है वो फर्ज नहीं है, उसमें कुछ चीज सुन्नत है, कुछ चीज इस्तेहबाब पर मबनी है। मैंने कहा, इससे इनकार नहीं किया, और आपकी मैं आज सारी बात तस्लीम कर रहा हूं कि आपने जो कहा है कि वसीला मुतलक वाजिब है, उसको तखसीस के साथ हम मुस्तहब कहते हैं, अंबिया औलिया का वसीला। मैंने कहा ठीक है, ये भी मुस्तहब है, मान लिया एक बात को। अब मुझे ये बता दें कि ये मुस्तहब भी है तकसीम के साथ, तो इस मुस्तहब का मैं इनकार करता हूं तो मैं गुमराह, बिदती और अहले सुन्नत वल जमात से कैसे खारिज होऊंगा? यानी मुस्तहब का इनकार करने वाला गुमराह, बिदती और अहले सुन्नत वल जमात से खारिज होता है। इसकी दलील आप दें, बस आगे बढ़ें। आपको वक्त दिया जाता है। रजा भाई का भी वक्त 20 सेकंड बाकी था। चले सहरान भाई, उनका जायज मुतालबा जो आपको समझ में अगर आया हो तो वजाहत करें। वक्त शुरू हुआ आपका। बेबरकत बिस्मिल्लाह। यहाँ पर किसी के पास एक दूसरे का सब सपोर्ट किया जा रहा है और किसी में भी यहाँ पर बर्दाश्त करने का मादा नहीं है। दूसरी बात दोस्तों, अरे भाई इन्होंने मेरे सारे पास करने के लिए बना किफायतुल्लाह भाई, किफायतुल्लाह भाई, घंटे से मतलब किफायतुल्लाह भाई, अरे इसको निकालो यार, इसको निकालो, इसकी बहुत धुलाई म्यूट करो भाई, बड़बड़ कर रहा है। बंदे को मैं ये इस लायक है ही नहीं कि जी वो हम भी जानते हैं, ठीक है, वो हम भी जानते हैं कि फिताला भाई, किफायतुल्लाह भाई, वो हम भी जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे तरीके से। आप दरमियान में बोले, माजरत चाह रहा हूं मेरे भाई, माजरत चाह रहा हूं, आपको म्यूट करना पड़ रहा है। लेकिन चूंकि जो एक शरायत तय पाए गए थे, एक वार्निंग के साथ, माजरत के साथ एक वार्निंग के साथ, वक्त बहुत जाया हो रहा है सहरान भाई, वक्त बहुत जाया हो रहा है। आप माजरत के साथ मौजू पर रहे। खामोश है। किफायत को नींद की गोलियां दे के सुला दे। किफायत नींद की गोलियां खामोश है। आप आगे बढ़े। सहरान खान चले। जी चले वजाहत करें। दोस्तों सबसे पहली बात तो ये दुनिया का इतना बड़ा फनी डिबेट है ये कि यहाँ पर 1 घंटा हो गया लेकिन मोहम्मद रजा की अंदर हिम्मत तक नहीं आई कि वो अपना दावा बता सके, और अल्हम्दुलिल्लाह ये हर बारी को यही होता है, मोहम्मद रजा नहीं बता पाते। दूसरी बात दोस्तों, इन्होंने मान लिया है कि जब नमाज फर्ज होगी कि उसके अंदर का हर एक हिस्सा फर्ज नहीं होगा, मुख्तलिफ हिस्सों के मुख्तलिफ नाम
अहकामात हो गए। दूसरी बात, इन्होंने मुझसे बार बार एक ही सवाल किया लगातार, ठीक है, कि मुस्तहब पे गुमराही का इतलाक होगा, ये कोई एक दलील दे के दोस्तों। मैंने बारहाना कहा है कि अगर आप इसको बिदअत नहीं कहते हैं तो फिर मैं आपको नहीं कहूंगा कि आप गुमराह है, ठीक है। अगर आप वसीले को बिदअत कहते हैं, मैं अंबिया अलैहिस्सलाम का वसीला लगा रहा हूँ, अगर आप उसे कहते हैं कि नहीं ये बिदअत है, तो फिर मैं कहूंगा हाँ ये गुमराह है, क्योंकि ये मुसलमानों की जमात है और इन्होंने इसे तस्लीम किया है, किसी ने इख्तिलाफ नहीं किया है। अगर आप ये कहते हैं कि नहीं ये मैं इसे गुमराही नहीं मानता, मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि ये वसीला सिर्फ अल्लाह के नामों का ही लिया जाए, तो हम वहां पर कहेंगे कि नहीं भाई आप गुमराह नहीं है, फिर आप पर गुमराही का इतलाक नहीं होगा, ठीक है। यही जवाब मैं बार बार दे रहा हूँ, लेकिन ताहिर के समझ में आ रहा है, ना सरफराज के समझ में आ रहा है, ना मोहम्मद रजा के समझ में आ रहा है। अल्लाह के इज्जत और जलाल की कसम एक और बार कह रहा हूँ, मैंने डंके की चोट पे शुरू में मैंने अपना दावा भी बताया, मैंने अपने अदिल्ला अरबा में से दलाइल क्या है वो भी बताया, हुक्म शरा भी बताया, लेकिन मोहम्मद रजा के अंदर इतनी तक हिम्मत नहीं हुई, ना वो अपना दावा बता पाया, ठीक है। तो मैं चाहूंगा अपने अंदर थोड़ा मादा पैदा करे, हौसला पैदा करे, इंशाअल्लाह आपके इल्म में बहुत सारा इजाफा भी करेंगे हम, ताहिर के भी इल्म में इजाफा होगा, तो आप जरा हिम्मत करके हजरत ये जरा बोले। वक्त खत्म हो गया, वक्त आपका खत्म हो गया। सबसे अहम बात तमाम सामीन हजरात सुन रहे हैं। अब रजा भाई आपका वक्त शुरू करने से पहले मैं तमाम सामीन से जो है मुअद्दबाना इल्तिमास करता हूँ, माजरत खा हूँ कि आपका वक्त ज़ाया शहरान सईदी बर्बाद कर रहे हैं और इसके लिए माजरत चाह रहा हूँ, लेकिन इसका अजर आपको मिलेगा। इन्होंने अपने राय को, अपने जो है कयास को तरजीह दी है कुरान और हदीस पर, इसलिए ये गुमराह साबित हुआ। अब इससे जायज मुतालबा जो हो रहा है, इसके राय जूते की नोक पर। अब तुम यहाँ पर नहीं बोलेगे क्या? उन्हें कहते हैं इस्तेमाल कर रहा सरफराज, यहाँ पर जबान नहीं खुलेगी तुम्हारी। वाह सरफराज वाह, माशाअल्लाह, दिए है ना, सदर मुनाजिर में हूँ। बहुत डोगला है भाई तू सरफराज, बहुत डोगला है, मुझे पता था। अब आप सबसे पहले सामीन हज़रात, सामीन ये मुनाज़रा नहीं करेगा, ये दिमाग खराब कर रहा है। एक मिनट आप जो है सहरान खान, आप सबसे पहले जो जायज मुतालबा हुआ है, जो हुक्म शरा आप लगाए हैं इस्तेहबाब का मुनकिर गुमराह और बिदती होता है, उसकी वाज़ेह दलील दे दें जल्दी। बिबरकत बिस्मिल्लाह। दोस्तों सारे दलाइलों का ठेका मैंने ले रखा है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि सलफियों को कुरान और हदीस पे लाना है। आप दलील दें, बाकी उनको वक्त दिया जाएगा। आपको वक्त नहीं, दोस्तों आपका वक्त सबसे नहीं है। खामोश रहे। पेश करने जा रहे हैं सहरान भाई, पेश करने जा रहे हैं, चले। बर्दाश्त। दोस्तों सबसे पहली बात तो मोहम्मद रजा का कोई अता पता नहीं है। तकरीबन 1.5 घंटे से ये मेरा भी टाइम वेस्ट कर दिया, इसलिए मैं रात के टाइम पे नहीं आता। मैंने सारे जवाब दे दिए दोस्तों। अगर मैं औलिया अल्लाह का वसीला लेता हूँ तो अगर ये बिदअत का इतलाक, ताहिर भाई ऐसे लोगों को लाए मुनाजरे के लिए जो उस लायक हो, इस बंदे को उर्दू तक पढ़ने नहीं आता है। ये किफायत को बाहर निकालो यार, किफायत को बाहर निकालो, इसकी बहुत बार धुलाई की, इसीलिए किफायत तौफीक भाई, मेरा भाई मेरा पहले सरफराज भाई मेरा इनको म्यूट करें आप। पहले मेरी बात तो होने दे भाई, नहीं तो मैं मोहम्मद रजा भाई को मेरी बात जा रहा है, कर रहे चले मोहम्मद रजा भाई का मुकम्मल हो चुका है ना। मोहम्मद रजा भाई का अल्हम्दुलिल्लाह। शहरान साहब अगर कोई पानी वगैरह हो उसको पी के मेरा दोबारा से अल्फाजों को सुनिएगा, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ पर इनका जज्ल और फरेब दिखाता हूँ माजरत के साथ, क्योंकि मुझे नहीं लगता मैं इनसे इल्मी बात कर पाऊंगा। इनका जज्ल और फरेब दिखाता हूँ। पहली बात तो मैं आपको एक लतीफा सुनाता हूँ इनका। कहते हैं कि बरहाना बातें कर रहा हूँ। आप नंगी ही बातें कर रहे हैं, वाकई में आप बरहाना ही बातें करेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि आप अहले हदीस के सामने आए हैं। दूसरी बात देखें, इनका तजाद दिखाता हूँ। कहते हैं अगर तुम बिदत का फतवा नहीं लगाओगे तो मैं वापस ले लूंगा। अब तब से क्या कहते आ रहे थे कि मैंने अभी तक अपना दावा ही पेश नहीं किया। जब मैंने अपना दावा पेश नहीं किया तो अपनी तरफ से आपने क्यों कह दिया कि मैंने बिदत कहा है? देखें ये वो ना तजाद इनकी बात में झूठ साबित हुआ कि जब मैं बिदत कहा ही नहीं हूँ, कोई दावा पेश ही नहीं किया हूँ, तो आपने ये कैसे कह दिया कि यहाँ पर अगर तुम बिदत नहीं कहोगे तो मैं ये कहूंगा कि हाँ एक गुमराही का फतवा नहीं है। अच्छा दूसरी बात ये है कि इन्होंने खुद बिदत को माना है, इस हुक्म को माना है, तभी तो ये हुक्म लगाया है।
اگر بدعت ہوتا ہی نہیں تو یہ گمراہی کا حکم نہیں لگاتے، کیونکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ جو اس کا انکار کرتا ہے مستحب کا تو وہ گمراہ ہے، وہ اہل سنت والجماعت سے خارج ہے۔ تو بھائی پہلے آپ بدعت کو بیچ میں لا کر یہ اپنا حکم لگائے تھے یا بدعت سے الگ؟ اگر بدعت کو لا کر حکم لگائے تھے تو گویا آپ نے خود مانا کہ آپ میرے موقف سے ہی اپنا حکم لگا رہے ہیں، اپنی طرف سے کوئی حکم آپ نے نہیں لگایا۔ تیسری بات یہ ہے کہ قرآن اور حدیث سے واضح ہو چکا ہے کہ ایسی کوئی بھی دلیل قرآن میں ہے نہ اللہ کے رسول کے کلام میں ہے کہ کوئی استحباب کا انکار کرنے والا گمراہ ہوتا ہے، بدعتی ہوتا ہے، بلکہ یہ بدعتی ہے۔ میں اپنے چلو یہ اس کا جواب نہیں دے گا، یہ مر جائے گا انشاءاللہ، قیامت تک نہیں دے گا۔ اب اسی میں سوال کرتا ہوں، یہ کہہ رہا ہے نا کہ میں مقید کر رہا ہوں، مطلق مانتا ہوں۔ چلو انہوں نے کہا ہے کہ رسول اللہ کی ذات کے وسیلے کے ہم قائل ہیں، ایک دلیل پیش کر دے کہ رسول اللہ کی ذات کا وسیلہ لینا ان کی زندگی میں ثابت تھا۔ بعد میں بات کروں گا، پہلے تو اختصاص پر ہی بات کر لے کہ رسول اللہ کی ذات کا وسیلہ ثابت کر چلے کسی حدیث سے۔ ٹھیک ہے سہران بھائی، آپ کا وقت شروع ہو رہا ہے، آپ سے شروع کریں۔ سہران صاحب بے برکت بسم اللہ۔ دوستو سب سے پہلی بات تو اللہ کی قسم میں نے کئی بار کہا، میں کہہ رہا ہوں نا، جب بھی میں محمد رضا کے سامنے آتا ہوں تو یہ دوسروں کے پاس تو اپنا دعویٰ بھی بتا دے گا اور یہ اس کے کتنے دلائل ادلہ اربعہ میں سے وہ بھی بتا دے گا، لیکن یہ سعیدی کی پاور ہے کہ میرے سامنے بولتی بند ہو جاتی ہے، ایک دم ڈھیلا پڑ گیا بیچارہ۔ دوستو یہ میرے ہاتھ میں غیر مقلدوں کی کتاب ہے اور اس کے لکھنے والے ان کے شیخ الاسلام مولا ثناء اللہ امرتسر، اور یہ فتاوی سنیہ کے پیج نمبر 597 ہے، لکھتے ہیں کہ رفع الدین یہ مستحب عمل ہے، اس کے نہیں کرنے والے پہ اس کی نماز میں خلل نہیں آئے گا۔ تو اب میں نے جو حکم، کیونکہ رفع الدین یہ ایک شریعت کا حصہ ہے اور اس کی اصل موجود ہے اور انہوں نے اس پہ مستحب کا اطلاق کیا ہے، اگر محمد رضا یہ ثابت کر دے کہ یہ رفع الدین، بھائی یہ کون بیچ میں بول رہا ہے؟ میرے بولتے پیٹ میں درد نہیں ہو رہا، یہاں پر میرے بولتے غلطی لوگوں کے پیٹ میں درد ہو رہا۔ نہیں مکمل کریں، آپ بات مکمل کریں۔ تو دوستو ان کے شیخ الاسلام نے اسے کیا لکھا ہے؟ مستحب لکھا ہے۔ اگر کوئی کم درجے کا جاہل یہ کہے گا کہ نہیں یہ سرے سے ہے ہی نہیں، کیا نہیں ہے، اس کا انکار کر دے رفع الدین کا، تو وہ گمراہ ثابت ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کیونکہ ان کے گھر کے آدمی نے مستحب کا اطلاق کیا ہے۔ دوستو دوسری بات، مجھے کہتے ہیں کہ تم نے پہلے بدعت کا لفظ استعمال ہی نہیں کیا تھا۔ دوستو سب سے پہلی بات، جس سے میں بات کر رہا ہوں محمد رضا سے، تو بارہانہ یہ اپنی ریکارڈنگ میں یہی کہتا ہے کہ یہ بدعت ضلالتہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب جو یہ اس کا اپنا اصول بنا دیا اس نے، تو میں اسے وہی مطابق بات کروں گا نا۔ اور یہ خود کو اہل حدیث کہتا ہے، تو اس کے زبیر علی زئی نے اپنے مقالات میں خود لکھا ہے، اور اس کے ایک اور شیخ الحدیث ہے جو ابھی زندہ ہے، ظہیر آمن پوری، وسیلے کی شرح حیثیت کے پیج نمبر 40 پہ لکھا ہے کہ انبیاء اور اولیاء صلاۃ السلام کا وسیلہ لینا یہ بدعت ہے، ٹھیک ہے؟ تو جب یہ خود کو اپنے اہل حدیث جماعت سے جوڑ رہا ہے، اب میرے پیٹ میں کیا درد ہوتا ہے بے؟ آپ کا 2 منٹ ہو گیا، کیوں؟ بھائی میرا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے، اب میں 5 منٹ میں رضا کی بات خاموش رہیں، میں یہ کبھی نہیں بتائے گا، اپنا دعویٰ نہیں بتائے گا، اللہ کی قسم یہ مر جائے گا، میں اس کی بات سنوں گا، فون کٹ کر دوں گا، اس کی بات سنوں گا، ہاں اس کی بات سنوں گا، سچی ہے میرا درخواست۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة علی نبی بعدہ وَهَذَا يَثْبُتُ إِنَّكَ تَخَافُ بِالتَّحَدُّثِ الْحَدِيثِ أَنْتَ حِمَارٌ، یہ تو بات واضح ہو چکی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ آپ کے ثناء اللہ امرتسر نہیں ہے، امرتسری ہیں، کہنا تو سیکھ لو۔ ثناء اللہ امرتسری نے لکھا ہے کہ رفع دین کا انکار کرنے والا سرے سے، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ گمراہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ کچھ اسٹیپس کا یعنی انکار کرتا ہے تو وہ مستحب کا انکار کر رہا ہے، تو اس کی نماز میں خلل نہیں ہوگا۔ تو یہ تو میری تائید کر دی، جب سے آپ یہ کہہ رہے تھے کہ مستحب کا انکار کرنے والا گمراہ ہوگا، بدعتی ہوگا، اہل سنت والجماعت سے خارج ہوگا۔ اب میرے ہی عالم کی دلیل دے کے کہہ دیے نا کہ مستحب کا انکار کرنے سے کوئی خلل پیدا نہیں ہوتا، تو کیوں خلل پیدا کر رہا تھا ابھی تک کہ اہل سنت سے خارج ہو، آپ وہاں سے خارج ہو، آپ گمراہ ہو؟ یعنی میرے عالم کی دلیل دے کر بھی خود کی ہی تردید کر دیا،
یعنی تو اتنا بڑا ہو گیا کہ میرے عالم کا جواب دے گا؟ دوسری بات یہ ہے، کہتا ہے کہ زبیر علی زئی رحمہ اللہ فلا فلا بات لکھتے ہیں، اور امن پوری صاحب لکھتے ہیں کہ یہ بدعت ضلالہ ہے۔ میرا جب تک تو نے دعویٰ جانا ہی نہیں، اور اگر تجھے میرے عالم پر ہی بات کرنی تھی تو مطالبہ کیوں کر رہا تھا مجھ سے جب سے کہ اپنا دعویٰ پیش کر؟ تو مجھ سے پیش ہی مت کرواتا دعویٰ۔ تیرا مجھ سے دعوے کا مطالبہ کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ تو میرے عالم کو پڑھ کر نہیں آیا تھا۔ وہاں پر جو ظہیر امن پوری صاحب ہے انہوں نے پورا PDF لکھا ہے، اس کو آگے کون پڑھے گا؟ آگے احمد رضا خان پڑھے گا آگے، یا آپ کے طبیان القرآن کے مصنف پڑھیں گے اس کو آگے؟ انہوں نے آگے جو تردید کی ہے اس کو تو تم نے چھپا لیا کہ وسیلے کی انہوں نے 200 سے زائد روایتوں پر جرح کی ہے، اس کو چھپا لیا۔ میرا سمپل سا سوال تھا، اس کو تو آپ نے جواب نہیں دیا۔ دوبارہ پوچھ رہا ہوں، ادھر ادھر مت بھاگو، یہ بتاؤ کہ رسول اللہ کی ذات کا وسیلہ لینا ان کی زندگی میں کہاں ثابت ہے؟ بعد وفات کی نہیں آ رہا میں، زندگی کا ہی ثابت کرتے کہ رسول اللہ کی ذات کا وسیلہ لے۔ ابھی کہہ رہا 5 منٹ سنوں گا، آپ کہہ رہا کہ روک دیجئے، ابھی کہہ رہا 5 منٹ سنوں گا، کہہ رہا روک دیجئے۔ میرے بولتے اگر ماشاءاللہ دونوں کی بہت آواز جلدی نکل جاتی ہے نا، اس بات سے بولنا پڑتا ہے۔ اب یہ بتا کہ رسول اللہ کا وسیلہ لینا ان کی ذات کا تو یہ زندگی میں ثابت ہے۔ خاموش رہے، برداشت۔ سب سے پہلی بات تو دوستو تقریباً 2 گھنٹے ہو چکے، لیکن محمد رضا کے اندر اتنی تک ہمت پیدا نہیں ہوئی کہ اس سعیدی کے سامنے یہ للکار ہے، میری احناف کی للکار ہے، نہ دعویٰ بتا پایا بیچارے نے۔ ارے تو بیچ میں کیوں بول رہا ہے یار؟ سہران دیکھ سر، یہ محمد رضا غلط ہے، یہ محمد رضا جب تو نے بھی دلیل پہ لفاظی نہ کرے، اسے خاموش بیٹا۔ دیکھو رفع دین کو آپ نے استحباب میں لا کر کے رفع دین ہوتا ہے، وہ رفع دین ہوتا ہے، پہلے بولنا سیکھیں، بولنا سیکھے، رفع دین ہوتا ہے، بولنا سیکھے۔ اچھا چلے ٹھیک ہے، ارے تم خاموش بیٹھو نا یار، خاموش بیٹھو نا، تم خاموش بیٹھو۔ ٹھیک ہے، آپ نے ایک دلیل پیش کی نا، ایک دلیل تو موجود ہے نا رفع دین کی۔ دوستو یہ لوگ مجھے بولنے نہیں دے رہے، تو آپ اس میں دوستو غیر مقلد ہو تم لوگ، خود دیکھو کہ یہ لوگ مجھے بولنے نہیں دے رہے ہیں۔ اور آپ کو اس کو مستحب یہ قرار جب دیا، محمد رضا بولتا ہے تو یہ کچھ نہیں بولتا، متعلق جو مطالبہ ہے یہ میرے بیچ میں دوستو بار بار بول رہا ہے۔ دوستو سب سے پہلی بات تو پرسنل پہ چھوڑ دیں، پرسنل اٹیک نہ کریں، آپ اس سے نہیں بچ پائیں گے۔ چلے ٹھیک ہے، محمد رضا لفظ خارج نہیں ہوتا ہے، وہ خارج ہوتا ہے، پہلے بولنا سیکھے۔ خارج لگا رکھا ہے دھوتی لینگویج۔ دوسری بات دوستو مجھے کہتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے؟ ارے خاموش رہے، اپنی ٹرن میں بولے، اپنی ٹرن میں بولے، خاموش رہے، اپنی ٹرن میں بولے۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ میرا ٹائم ویسٹ کر رہا ہے، میرا تلفظ ہوتا ہے، وہ تلفظ ہوتا ہے، وہ تلفظ ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ ارے اپنی ٹرن میں بول، برداشت کر لے اللہ کے بندے، ارے اللہ کے بندے برداشت کر لے، برداشت کر لے، برداشت۔ سامعین حضرات، یہ بیوقوف آدمی ہے، یہ مجھے بولنے نہیں دے رہا ہے، ہو رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کچھ مفید بات ہو جائے، مجھے بولنے نہیں دے رہا ہے، سعیدی کو نکالا جائے یہاں سے، مجھے بولنے نہیں دے رہا ہے۔ ہاں بھاگے گا، نہیں کیا اللہ کی قسم، دلیل تک پیش نہیں کیا، نہ دعوت پیش کیا۔ آپ کے نزدیک اگر کوئی عالم ہو، پڑھا لکھا ہو، اس سے لا کر کے بات کروا دے۔ میں تو یہی چاہتا ہے کہ تم تمہارے کو لاؤ، ابھی تک تم لوگوں نے اپنا دعویٰ بتا پایا، تو میرے بیچ میں کیوں بولتا ہے؟ تلفظ تو میرے بیچ میں کیوں بولتا ہے؟ آپ نے تلفظ ہوتا ہے، برہانہ میں کہہ رہا ہوں، تو میرے بیچ میں کیوں بولتا ہے؟